Bismillahirrahmanirrahim. Beta, we are going to start a very important essay, and this is about elections या political situation in Pakistan. अब इसके बारे में बड़े ही ध्यान से समझिएगा, ये बड़ा ही मैं तो कहूँगा दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये आ सकता है आपके इन पेपर्स में. तो चलें स्टार्ट करते हैं. डेमोक्रेसी के अंदर हर वोट काउंट होता है और इलेक्शंस ही अल्टीमेट हतमी एक्सप्रेशन होते हैं, इजहार होता है लोगों की पावर का. बेनज़ीर भुट्टो ने कहा, मरहूमा ने. इलेक्शंस जो हैं ये बुनियाद हैं जमहूरियत की. वोटर्स को एक वॉइस मिलती है और एक चांस मिलता है कि वो अपने मुल्क के मुस्तकबिल के पाथ का अंदाज़ा लगा सकें या उसको प्रेडिक्ट कर सकें, उसके अंदर अपना कंट्रीब्यूट कर सकें. इलेक्शंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि इससे लोगों को ये मौका मिलता है कि वो एक्सरसाइज कर सकें अपने पॉलिटिकल राइट को, सियासी हक को, और पार्टिसिपेट कर सकें गवर्नमेंट के बनने में अपने मुल्क के अंदर. जनाब, जो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस हैं इनकी अहमियत बहुत ज़्यादा होती है. इनका इम्पैक्ट पॉलिटिकल सीन के ऊपर, चैलेंजेस, इम्तिहानात जो एक कौम की जमहूरी तरक्की के अंदर आते हैं, ये सब बड़े ही अहम इश्यूज़ हैं जब हम बात करते हैं पाकिस्तान के अंदर मौजूद इलेक्शंस के बारे में. पॉलिटिकल सिचुएशन ये अक्कासी करती है लोगों के उभरते हुई उमंगों की या जज्बात की. इवॉल्विंग, उभरते हुए एस्पिरेशन, जज्बात, उमंगें, और जनाब मजमूई अज़्म का भी इजहार होते हैं पाकिस्तानी पीपल का. ये परवेज़ मुशर्रफ मरहूम साहब ने कहा. पाकिस्तान का इलेक्शन सिस्टम ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड किस्म का सिस्टम है और इसका जो ढांचा है वो बदल रहा है, जो कि हमेशा ही सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहता है. पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन को कंट्रोल करने वाला इदारा जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान यानी ECP कहा जाता है, ये मुल्क के अंदर इलेक्शंस को देखता है और इस बात को यकीनी बनाता है कि ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस होंगे, जस्टिस को यकीनी बनाया जाएगा और रिस्पॉन्सिबिलिटी, एहसास ज़िम्मेदारी को यकीनी बनाया जाएगा वोटिंग साइकिल के ज़रिए से. पॉलिटिकल पार्टीज़ बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं इलेक्शन प्रोसेस को, जो कि वो रिप्रेजेंट कर रही होती हैं, नुमाइंदगी कर रही होती हैं बहुत से आइडियाज़ और नेशनल असम्बली की सीट से मुतल्लिक, प्रोविशनल असम्बली की सीट से मुतल्लिक और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को बनाने के मामले में भी. लोकल मतलब मुकामी एडमिनिस्ट्रेशन, इंतज़ामिया. इलेक्शंस जो हैं ये कॉर्नर स्टोन हैं डेमोक्रेसी का, अहम जुज़्व है डेमोक्रेसी का. सिटीजन्स को ये ताकत प्रोवाइड करते हैं कि वो कौम के फ्यूचर को शेप कर सकें. इमरान खान साहब. जनाब, पाकिस्तानी जो शहरी हैं उनके पास ये अपॉर्चुनिटी होती है कि वो इजहार कर सकें अपने जमहूरी हक का इलेक्शंस के दौरान और अपने नुमाइंदों का इंतखाब कर सकें और अपना एक असर डाल सकें इस मुल्क की तरक्की में या मुल्क की फ्यूचर के अंदर. जनाब, वो बड़ा ही अहम किरदार अदा करते हैं. आप पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट को इनकरेज करते वक्त, हौसला अफजाई करते हुए, लोगों को एम्पावर बनाते हुए और पीसफुल ट्रांसफ़र ऑफ पावर को यकीनी बनाते हुए, एक्टिवली एंगेज होते हुए जो शहरी हैं वो अपना हिस्सा डालते हैं मुल्क की गवर्नेंस के अंदर, इस चीज़ को यकीनी बनाते हुए कि उनकी आरा को सुना जाता है, उनकी शिकायतों को समझा जाता है और उनके जो गोल्स हैं, उनके जो मकासद हैं, उनको कम्युनिकेट किया जाता है. जनाब, जो ट्रू स्ट्रेंथ है डेमोक्रेसी की वो एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ सिटीजन्स की है, यानी जो शहरी हैं उनका मुतहरिक तौर पर हिस्सा डालना इसके ऊपर है, इलेक्टोरल प्रोसेस के ऊपर है, और इंश्योर करना इस बात को कि उनकी आवाज़ों को सुना जाता है और उनके हकूक़ को प्रोटेक्ट किया जाता है. मरियम नवाज शरीफ. जनाब, कंपटीशन और जज्बा, जोश, एंथुसियाज्म जिसे बोलते हैं पॉलिटिकल ग्रुप्स का, ये डिस्क्राइब करता है पॉलिटिकल सीन को पाकिस्तान के गिर्द इलेक्शंस में. पार्टीज़ जो होती हैं वो कैंपेन्स में हिस्सा लेती हैं, वोटर्स को इस बात पर कायल करते हैं कि वो उनके आइडियाज़ को और व्यूज़ को लाजमी सराहें, सपोर्ट करें. इन्वॉल्वमेंट जो होती है वो इनकरेज करती है पब्लिक डायलॉग को, लोगों को हेल्प करते हुए कि वो बड़ी ही करीब से इवेल्यूएट करें बहुत सी पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स को और एजुकेटेड चॉइसेस को लेकर आएँ.
یہ اس سے سپورٹ بھی ہوتی ہے گروتھ کی، کس کی؟ ڈیموکریٹک سوسائٹی کی، جس سے کیا ہوتا ہے کہ ریزیڈنٹس کو اس بات کی طرف قائل کیا جاتا ہے کہ وہ متحرک ہوں اور ڈیبیٹس کے اندر شامل ہوں، گفتگو شنید کے اندر شامل ہوں اور عوامی جو سرگرمیاں ہیں ان میں اپنا حصہ ڈالیں۔ فیئر اور ٹرانسپیرنٹ جو الیکشنز ہیں یہ بیڈ روک ہیں، اہم چیز ہے، اہم جزو ہے اسٹرانگ ڈیموکریٹک سسٹم کی، جس سے یقینی بنائی جاتی ہے قانون کی حکمرانی اور حکومت کا بہترین عمل میں آنا۔ یہ شہباز شریف صاحب نے کہا۔ مزید آگے بڑھتے ہیں جناب، نیکسٹ ڈسکشن کرتے ہیں۔ اچھا جی، نیکسٹ ہمارے پاس آتا ہے کہ پاکستان کا جو پولیٹیکل سچویشن ہے یہ مشکلات سے بھرا پڑا ہے۔ جو ڈومیننٹ پوزیشن ہے، یعنی جو غالب پوزیشن ہے جنریشن پولیٹکس کی، جس میں پولیٹیکل پارٹ جو ہے وہ صرف خاص فیملیز تک رہتی ہے یا جنریشن تک رہتی ہے، یہ بیسک پرابلمز میں سے ایک ہے۔ اس سے زیادہ جمہوری اور ملٹی کلچرل جو جمہوری معاشرہ ہے اس کا کیا ڈیولپ ہونا رک جاتا ہے، اور جو اقدار ہوتے ہیں ایک خاص انفرادی شخص کے ٹیلنٹ کے اور آئیڈیاز کے، وہ نظر ہو جاتے ہیں فیملی کے کنیکشنز کے۔ اس پرابلم کو سالو کرنے کے لیے پولیٹیکل پلورلٹی، یعنی زیادہ پولیٹیکل پارٹیز کا آنا، اس کو ضرور آنا چاہیے، نیو لیڈرشپ کو پروموٹ کرنا چاہیے، اور ڈیولپمنٹ کی جو اوپینینز ہیں ان اور چانسز ہیں ان کو ضرور بنایا جانا چاہیے۔ الیکشنز ہوتے ہیں یہ پاتھ وے پرووائڈ کرتے ہیں برائٹر فیوچر کے، جبکہ پاکستان اپنی خود ڈیسٹنی کو شیپ کر سکتا ہے۔ فاطمہ بھٹو۔ مزید آگے بڑھتے ہیں۔ پاکستان کی پولیٹیکل کرائسس ہوتے ہیں ان کا ناقابل توڑ ایک لنک ہے، رابطہ ہے ملک کے سماجی اور سیکیورٹی کے انوائرمنٹ کے ساتھ، یعنی جسے جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ جناب، ایشوز کو ایڈریس کرنا جن میں غربت ہے، عدم مساوات ہے، ایکسٹریمزم ہے، حد سے زیادہ بڑھنا، ٹھیک ہے، اور گورننس کے گیپس جو کمی ہے، یہ اسینشل ہے، ضروری ہے پروموٹ کرنے کے لیے ایک ایسے ایٹماسفیئر کو جو کہ فری اور فیئر الیکشنز کی طرف لے کر جائے۔ کمپلیٹ پلان چاہیے اس کے لیے، جس میں دونوں پولیٹیکل اور اکنامک ریفارمز ان کو دیکھا جانا چاہیے، اس چیز کو یقینی بناتے ہوئے کہ الیکشن جو ہیں وہ ملک کی اوور آل بہتری اور پراسپیرٹی کے لیے خوشحالی کے لیے بڑا ضروری ہیں۔ الیکشنز ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کرتے ہیں، پیسفل ایکسپریشن آف لوگوں کے پیسفل ایکسپریشن ہوتے ہیں ان کی عزم کے، آرا کے، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ بنیاد رکھی جاتی ہے ایک سٹیبل اور خوشحال پاکستان کی۔ بلاول بھٹو زرداری۔ نتیجے کے طور پر الیکشنز اور پولیٹیکل سچویشن جس میں لوگ حصہ لیتے ہیں یہ بہت ضروری کمپوننٹس ہیں، اجزاء ہیں پاکستان کی ڈیموکریٹک جرنی کا۔ یہ آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں، مہیا کرتے ہیں آپ شہریوں کو ایک آواز، انہیں الاؤ کرتے ہیں کہ وہ پارٹیسپیٹ کریں گورننس کے اندر، ان کی مدد کرتے ہیں کہ وہ ڈٹرمائن کریں، وضاحت کریں ملک کی قسمت کے بارے میں، کے حال کے بارے میں۔ جبکہ کچھ مشکلات تو ہیں، جیسا کہ فیملی پولیٹکس، منیز ایفیکٹ، پیسے کا بہت اثر ہے ہماری سیاست کے اندر، تقسیم بہت زیادہ ہے، یہ ہم ہینڈل کر سکتے ہیں، ان سے نمٹ سکتے ہیں کیسے؟ پلورلزم سے، سیاست کے اندر زیادہ جماعتوں کو لا کر، فنڈنگ کمپینز کے ذریعے سے، اور ایک کلچرل یعنی ایک ایسا کلچر ہم لے کے آ سکتے ہیں جس سے کنسٹرکٹیو ایکسپریشن ہو، یعنی ایک خاص بنیادی اظہار ہو کہ جس میں آپ خاندان سے ہٹ کر کسی کے ٹیلنٹ کے اوپر بات کر رہے ہوں۔ پاکستان اپنے جمہوری سٹرکچر کو، ڈھانچے کو بہتر بنا سکتا ہے، مضبوط کر سکتا ہے، اپنی پولیٹیکل اظہار کو بہتر کر سکتا ہے اور پروموٹ کر سکتا ہے زیادہ اوپن اور ویلدی انوائرمنٹ کو اپنے لوگوں کو، ان ہرڈلز کو ختم کرنے کے بعد۔ اب اعتزاز احسن نے بالکل صحیح کہا کہ الیکشنز جو ہوتے ہیں یہ مضبوط کرتے ہیں شہریوں کو کہ وہ آرکیٹیکٹ بنیں، وہ معمار بنیں پاکستان کے جمہوری نظام کے اندر تبدیلی لا کر۔ کلیئر بیٹا؟ آئی ہوپ دس انڈرسٹینڈس ویل۔ تھینک یو ویری مچ۔